बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज जून का आखिरी दिन है, 30 जून है और दिन है सोमवार का। और ये भी आपको बता दूं कि आज पुरानी कीमतों का आखिरी दिन है। इंशाअल्लाह ताला बिइज़्निल्लाह कल से बजट लागू होगा और आपको लग पता जाएगा। लेकिन आपने एहतजाज नहीं करना, आपने मुज़ामत नहीं करनी। एक बादशाह था ना, घिसा पिटा लतीफ़ा है लेकिन सुनाना पड़ता है। तो उसने बच्चे की पैदाइश पे टैक्स लगा दिया, बीवी के पास जाने पे टैक्स लगा दिया, शादी पे टैक्स लगा दिया, बड़े पेशाब पे टैक्स लगा दिया, छोटे पेशाब पे टैक्स लगा दिया, हवा पे टैक्स लगा दिया। लेकिन आगे पाकिस्तानी कौम थी, उसने कुछ भी नहीं किया। तो बादशाह ने एक दिन वज़ीर को कहा कि यार ये तो बिल्कुल ही नहीं बोलते, मेरे सामने आएँ, मेरे सामने गिड़गिड़ाएँ, मैं कोई इनको जो है ना वो माफ़ी दूं और अपने नंबर बनाऊं। तो वज़ीर ने मशवरा दिया कि सर जो मेन रास्ता है ना, जहां से गुज़र के ये काम पे जाते हैं, वहां पे इनकी तशरीफ़ मुबारक पे 2-2 लित्र मारे जाएं, उसके बाद जो है वो ये भड़क उठेंगे। बहरहाल बादशाह को तजवीज़ बड़ी पसंद आई। जिस रास्ते से शहरी जाते थे उस रास्ते पे मेरे जैसे जो है ना वो 2 बंदे खड़े कर दिए गए। अब पाकिस्तानी जाते तो वो लाइन बनाते, पहले एक बंदा अपनी तशरीफ़ आगे करता, उस पे 2 लित्र लगते, वो निकलता, फिर इस तरह सारा शहर लित्र खा के बाहर निकलता। तो कुछ अरसे बाद वज़ीर ने रिपोर्ट दी कि सर कौम जमा हो गई है बालकोनी के बाहर और वो रिक्वेस्ट करना चाहती है। बादशाह बड़ा खुश हुआ कि आखिरकार जो है ना वो रहम की अपील आ गई और मैं रहम की अपील पर अमल करूँगा, अच्छा कहलाऊँगा। जो ही बादशाह बालकोनी में आया तो एक बंदा मेरे जैसा खड़ा हुआ जो बड़ी बातें करता था। उसने कहा कि शहनशाह और ज़िले इलाही आपकी हुकूमत में हर तरफ हरियाली है, खुशहाली है और बिल्कुल एक मसला दरपेश आ रहा है। तो बादशाह ने बेसब्री से कहा कि फ़ौरन बताओ वो क्या मसला है। तो उस बंदे ने कहा कि आपने 2 बंदे खड़े किए हैं रास्ते पर, वो लित्र मारते हुए ना हमें देर हो जाती है, हमने काम पे पहुंचना होता है, हमने दुकान पे पहुंचना होता है, हमने फैक्ट्री पे पहुंचना होता है। आप इतनी मेहरबानी करें कि वहाँ बंदे बढ़ा दें और एक ही वक्त में 10-10 बंदों को लित्र लगे ना तशरीफ़ मुबारक पे, ताकि हम 10-10 बंदे फारिग होकर कामों पे जाएं। अगर ये हमारे साथ ये भी करें तो आप यकीन रखें कि हम लोग नहीं निकलेंगे, ना हम लोग जो है वो मुज़ामत करेंगे। ताज़ा तरीन मिसाल क्या है, आपको मुबारक दी जा रही है कि टीवी के 35 रुपए जो है वो ख़त्म कर दिए गए हैं हर महीने। कौम को मुबारक हो, सारे लोग मुबारक दे लें। अब सारे लोगों ने मिल के इस निज़ाम पे और लेले पे लानत डालनी है। लानत ये डालनी है कि बिजली और गैस के बिलों पर तकरीबन 1000 रुपया वो फिक्स कर दिया गया है। 35 रुपए ख़त्म, 965 रुपए जो है वो शुरू। कौम को मुबारक हो और कौम 965 दफ़ा लानत भेज ले। अब आपने दोनों बिलों के तकरीबन मिला के वो 965 रुपया, 35 रुपये का रिलीफ होगा, 965 रुपये आपने जमा कराने होंगे। और जब अगर कोई मुश्किल पेश आए तो आपने मेरा फार्मूला याद रखना है और हुकूमत को कहना है कि बंदे बढ़ाए, तशरीफ़ें ज़्यादा हैं, बंदे कम हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि 1 जुलाई से आपको कचरा टैक्स देना होगा। और वो तो आपको देना होगा क्योंकि ये टैक्स है जर्नैलों का। कचरा हम पे मुसल्लत किसने किया? जर्नैलों ने। ये जो जहान का कचरा था उन्होंने हम पे, ये स्क्रैप, ये कबाड़िए हम पे मुसल्लत कर दिए। मुल्क ठीक ठाक चल रहा था, 6.2 पे ग्रोथ हो रही थी, असास प्रोग्राम चल रहा था, सनतें चल रही थी, टेक्सटाइल वालों को मजदूर नहीं मिल रहे थे। लेकिन फिर जर्नैलों को बवासीर ने तंग किया, उन्होंने खारिश की, हुकूमत पलट दी। अब कल से आप
آپ پہ کچرا ٹیکس، یہ جو دکاندار ہیں، ریڈی والے ہیں، گھر والے ہیں، ان پہ کچرا ٹیکس لگے گا۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ مقتدر حلقوں نے پیپلز پارٹی کو منا لیا ہے کہ وہ حکومت میں جو ہے وہ شامل ہو جائے۔ منا کیا لیا ہے؟ آرڈر آیا ہے اور پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ وہ ضرور سور کے جو ہے نا کوفتے کھائے گی، سور کا قیمہ کھائے گی، اور اس کے اگر کباب بنے ہوئے ہوں تو وہ بھی وہ کھائے گی۔ یہ اصل کہانی کیا ہے یہ میں آپ کو وی لاگ میں بتاؤں گا۔ بہرحال پیپلز پارٹی نے کہا ہے وہ وفاق اور پنجاب کی وزارتیں لے گی۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ 1 جولائی سے قصابوں نے جو ہے نا وہ اعلان کیا ہے کہ گوشت مہنگا ہوگا، نان بھائیوں نے کہا ہے روٹی مہنگی ہوگی، اور گوالوں نے کہا ہے کہ دودھ جو ہے وہ مہنگا ہوگا۔ اخباری رپورٹ کے مطابق 1 جولائی 2025 سے جو مہنگائی ہے وہ تقریباً جو پہلے چل رہی ہے اس میں 30% جو ہے وہ اضافہ ہو جائے گا، کیونکہ چینی انہوں نے پہنچا دی ہے 245 روپے کلو پہ۔ جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے ہمارے پڑوس سے، اور بھارت کا جو جنگی جنون ہے وہ سر چڑھ کے بول رہا ہے اور وہ بالکل اتر نہیں رہا، کیونکہ ٹھیک طرح سے ان کو مار نہیں پڑی۔ مار ٹھیک طرح سے پڑنی چاہیے تھی، لیکن فیلڈ مارشل صاحب نے کہا ہے کہ ہم جو ہے احساس کر گئے، ہم نے ذمہ داری کا ثبوت دیا، ہم پتنی 60 جہاز گرا سکتے تھے، ہم نے 4-5 جہاز گرائے، لہذا بھارت نے 1982 کروڑ کے دفاعی معاہدوں پہ سائن کیے ہیں۔ اس میں چھوٹے جہاز شامل ہیں بغیر پائلٹ والے، اور اس میں ریڈار شامل ہیں، کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ ستمبر میں ایک بڑی جھڑپ ہونے کا امکان ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ ایک سروے آیا ہے کہ چین کی جو دیہی زندگی ہے تو دیہی زندگی میں شہروں کی نسبت زیادہ خوشحالی آئی ہے، کیونکہ جو دیہات ہوتے ہیں نا وہ ایکچول چہرہ ہوتے ہیں ملکوں کا، وہ ایکچول لوگ ہوتے ہیں۔ اور چینیوں کا آپ کو پتہ ہے، آپ پاکستان کے دیہاتوں میں جا کر دیکھیں، آپ کو ننگ دھڑنگ بچے ملیں گے، ناک بہتے بچے ملیں گے، کالے کالے آپ کو بچے ملیں گے، کسی کی آنکھیں پیلی ہوں گی، کسی کے گال جو ہے نا پچکے ہوئے ہوں گے، کسی کے دانت پیلے ہوں گے، نہ ان کو خوراک ملتی ہے نہ ان کو صاف پانی ملتا ہے۔ تو شیپنگ کو خط لکھا ہے دیہاتیوں نے اور بڑا اطمینان کا اظہار کیا ہے، لیکن شیپنگ نے کہا ہے کہ مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے دیہاتوں کی خوشحالی پہ، لیکن آپ لوگوں نے قدرتی حسن کو برقرار رکھنا ہے، دیہاتوں کا حسن بھی برقرار ہو اور دیہاتوں میں خوشحالی بھی ہو۔ آپ وہاں پہ جو مرغیوں کا کاروبار ہے، ایک دفعہ عمران نے ذکر کیا تھا، کیونکہ عمران حلال کھانے والا تھا نا، تو بڑا مذاق اڑایا تھا کہ عمران کہتا ہے مرغیاں پالیں، کٹے پالیں۔ آپ چین کی کسی دیہات کو یوٹیوب پہ نکال لیں، آپ دیکھیں کہ ایک ایک گھر نے کتنی مرغیاں رکھی ہوئی ہیں اور کس طرح وہ زندگی گزارتے ہیں انڈوں پہ اور مرغیوں پہ۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، ایک بل لایا جا رہا ہے اور بل کا نام ہے بگ بیوٹیفل بل۔ یہ بل ٹیبل کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے، اور اس بل کی جو خاص بات ہے وہ یہ کہ دفاعی اخراجات بڑھائے جائیں اور جو فلائی اخراجات ہیں صحت کے، سیکیورٹی کے، وہ کم کیے جائیں، کیونکہ اسلحے کی بیس پہ یا دفاعی پیداوار کی بیس پہ وہ چودھری ہے دنیا کا، اس پہ بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے اس بگ بیوٹیفل بل پہ، کہ اس سے لاکھوں جو ملازمتیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ اور سب سے شدید جو تنقید کی ہے، جو بے رحم تنقید کی ہے، وہ تنقید کی ہے ایلون مسک نے، کہ یہ امریکہ کو ڈبو دے گا بل، اور یہ جو ٹرمپ کی پالیسیاں ہیں یہ امریکی لوگوں کے گلے پڑ جائیں گی۔ بہرحال دیکھتے ہیں جب پیش ہوگا یا اس پہ عمل ہوگا تو ٹرمپ کا آپ کو پتہ ہے، ٹرمپ دن جو ہے نا وہ پال میں تولا اور پال میں معاش ہوتا ہے۔ بہرحال یہ بل جو ہے وہ ٹیبل ہوا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر ہے انڈیا سے، اور اپوزیشن لیڈر ہیں راہل گاندھی۔ آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ کانگریس کے رہنما ہیں، اندرا گاندھی کے پوتے ہیں، راجیو گاندھی کے یہ بیٹے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ مودی کے تینوں ادوار میں جو اقلیتیں تھیں اور جو پسماندہ طبقات تھے ان کی زندگی میں تبدیلی کی بجائے جو ہے نا وہ زیادہ بگاڑ آیا ہے، ان کی زندگیاں زیادہ تنگ ہوئی ہیں۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ انڈیا میں جو اقلیتیں ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے، جو دلت ہیں، جو شودر ہیں، اس کے علاوہ جو مسلمان ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے، اور جو پسماندہ طبقات ہیں، یہ تو آپ کو دکھایا جاتا ہے نا فلموں میں، ایک چہرہ دکھایا جاتا ہے 1
अरब और 40 करोड़ आबादी है। आप जाकर, यानी मैंने खुद पढ़ा है किताब में कि अगर आप एक चावलों की प्लेट अफोर्ड कर सकते हैं तो एक चावलों की प्लेट पे जो है ना आपको लड़की मिल सकती है, अगर आप चावलों की प्लेट दें तो। ये मैंने खुद एक अफसाने में पढ़ा है। बहरहाल ये उनकी असल हालत है, लेकिन वो कैमोफ्लाज करते हैं, शाइनिंग इंडिया और कभी राफेल आ गए। जिस तरह पाकिस्तान में इस्तेसाल हो रहा है उसी तरह वहाँ भी हो रहा है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है, और बड़ी खौफनाक खबर है, गजा में 72 अफराद शहीद हुए हैं। ये तो रोज़ का स्कोर कार्ड होता है, ख़वातीन बच्चे बूढ़े मिलाकर 72 अफराद जो है वो शहीद हुए हैं। लेकिन जो अगली खबर है वो पहली दफ़ा आई है, वो ये कि जो खुराक दी जा रही है इमदादी मराकज़ में, उस खुराक में नशा आवर सफूफ मिला हुआ है, नशा आवर पाउडर मिला हुआ है खुराक में, यानी नशावर चीज़ें मिली हुई हैं। ये अखबार ने तस्दीक की है। और उसके बाद जो पहली दफ़ा हुआ है, वेस्ट बैंक, आप जानते हैं मगरबी किनारा वो महफूज था, मगरबी किनारे में 1000 मकानात को जो है वो मस्मार कर दिया गया है, 1000 मकानात को। अब वो 1000 मकानात में ज़ाहिर है 1000 ख़ानदान रहता होगा। बहरहाल ये नई डेवलपमेंट है, जो नशावर पाउडर मिलाया गया और जो घर मस्मार किए गए। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि जिसको हमने नोबेल प्राइज़ के लिए नामज़द किया, डोनाल्ड जे ट्रंप, उनका फरमाना है आला हजरत का, आप जानते हैं आस्ताना आलिया है और वाशिंगटन, उसकी तरफ जो है ना वो हम पैर करके नहीं सोते, ख़ासकर हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, और उधर से ही सारे अहकामात लेती है। उन्होंने कहा है कि अगर बेंजामिन नेतन्याहू को सज़ा हुई तो अमेरिका इजराइल की इमदाद बंद कर देगा। हालांकि उस पर जो चार्जेस हैं वो एक्चुअल हैं, वो ठीक है। जिस तरह नवाज शरीफ पे चार्जेस थे, शहबाज शरीफ पे थे, मुख्यमंत्री पे थे, बिल्कुल जेन्युइन, कादिफा हदीसा पे थे। लेकिन अब ये अदालतें, यानी अदालतों ने फैसला करना है। याहू के खिलाफ जो है ना एहतजाज हुआ है तेल अवीव में इतना बड़ा, लेकिन डोनाल्ड जे ट्रंप वो 1122 की तरह आए हैं रेस्क्यू करने, और उन्होंने कहा है कि अगर बेंजामिन नेतन्याहू मेरे जिगर को सजा हुई तो मैं इमदाद जो है वो बंद कर दूंगा। अब उससे अगली खबर सुने कि पाकिस्तान की ये सूरत हाल क्यों है। दुनिया की 350 यूनिवर्सिटीज़ का डेटा जारी किया गया है कि दुनिया में ये 350 बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, उन 350 में एक यूनिवर्सिटी भी पाकिस्तान की नहीं है। एक यूनिवर्सिटी क्यों बनाएं? अगर लोग पढ़ गए तो लोग सवाल करेंगे। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट सॉल्व करने वालों को उल्टा लटका देती है, वज़न लटकाती है कि तुम क्यों पूछते हो दिफाई बजट के बारे में, तुम क्यों पूछते हो अल्ले तल्लों के बारे में, क्यों पूछते हो तुम लोग। यूनिवर्सिटी हमारी कभी तरजीह नहीं रही यूनिवर्सिटी। फिर एक और बात ये कि इनके बच्चे तो बाहर पढ़ते हैं और इनके बच्चे जो है ना वो यूरोप में पढ़ते हैं, अमेरिका में पढ़ते हैं। इन्होंने यूनिवर्सिटियाँ यहाँ बना के क्या करनी है? लोगों का मिजाज बिगाड़ना है, गरीबों के बच्चे अफसर बनाने हैं। ये कौम हमने इसलिए रखी हुई है 25 करोड़ भेड़ें कि हम इनके बच्चों को अफसर बनाएं, हम इनके बच्चों को फिलोसफर बनाएं। ना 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 ना, यहाँ ट्रक ड्राइवर का बेटा ट्रक ड्राइवर बनेगा, मोची का बेटा मोची बनेगा, नाई का बेटा नाई बनेगा, सब्जी वाले का बेटा सब्जी वाला बनेगा, क्योंकि ये हमारा जो है वो निज़ाम है। एक यूनिवर्सिटी वो नाम नहीं बना पाई इन बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ में। उसके बाद अगली खबर, और ये बड़ी ख़तरनाक खबर है, ये इदारों के सोचने का मकाम है। 9 मई के मुकदमात से जो नौजवान बाहर निकल के आए ना, ये अभी कल परसों एक बॉडी बिल्डर फौत हुआ है। अब तक लाहौर में सिर्फ लाहौर में 6 नौजवान वो जो है ना वो जाँ बाग हो गए हैं। उधर कैद काटी, जो ही घर आए, हालांकि घर में उनको खाना पीना चाहिए था, उनको जो है ना वो तगड़ा होना चाहिए था, उनकी खिदमत होनी चाहिए थी, लेकिन वो ऐसी बीमारियां लेकर आए, वो ऐसे टूटे हुए असाब लेकर आए कि 6 नौजवान जो है वो जाँ बाग हो गए। इसका हिसाब एक दिन होगा, हिसाब लिया जाएगा, तारीख लिखी जाएगी। आजकल देख रहे हैं ना मुहर्रम चल रहा है,
61 हिजरी, और अभी तक जो है वो गली गली में यजीद के खिलाफ एहतजाज होता है। ये असल में एहतजाज होता है जुल्म के खिलाफ, यजीद के खिलाफ। आपको अपने अकीदे मुबारक, मुझे मेरा अकीदा मुबारक, लेकिन ये एहतजाज बहरहाल होता है कि इस्लामी तारीख का ऐसा वाक़या न पहले किसी ने देखा, न पहले किसी ने सुना, और पाकिस्तान की तारीख में 9 मई वाला वाक़या न पहले किसी ने देखा न सुना। गलतियां हो जाती हैं नौजवानों से। वो आप देखें कि ट्रंप के हामियों ने क्या किया था कैपिटल हिल पे, उन्होंने भी मुजाहरा किया था, उन्होंने भी जो है ना वो चढ़ गए थे कैपिटल हिल पे, लेकिन उनके साथ ये सलूक नहीं किया गया जो अपने नौजवानों के साथ, अपने बंदों के साथ जो है वो किया गया। बहरहाल ये कुछ जो है वो खबरें थी। आज के वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे कि आफिया सिद्दीकी, वो तो जी हमने डॉलर्स ले लिए और हमने बेच दी। रमज़ी क्लार्क ने कहा था, अटॉर्नी जनरल जो अमेरिका के थे, यानी एमएल कासी, जब जज के सामने पेश हुआ ना, तो जज ने कहा कि एक सॉवरन मुल्क से, नवाज शरीफ का दौर था, चौधरी शुजात को भी, चौधरी निसार को भी पता था कि एक सॉवरन मुल्क से तुम लोग कैसे बंदा उठा लाए। तो रमज़ी क्लार्क ने जज को कहा था कि सारा पाकिस्तानियों को डॉलर्स दें, उनसे उनकी माँ ले लें। वो माँ दे देते हैं अपनी डॉलर्स, वाशिंगटन वाली जो तस्वीर वाला कागज़ होता है। बहरहाल हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट को और अमेरिका को आगाह कर दिया है कि आफिया सिद्दीकी का जो केस चल रहा है कोर्ट में, उसमें पाकिस्तान जो है वो फ्रीक नहीं बनेगा। हमने उस वक्त डॉलर्स ले लिए थे, मुशर्रफ ने ले लिए थे, वो हमने खा पी लिए, मुशर्रफ वो डॉलर खा पी के वो चला गया। अब हमने आफिया सिद्दीकी का क्या करना है? एक दिन मैंने आपको बताया था कि अगर आफिया सिद्दीकी जिंदा वापस आ गई तो वो ऐसे ऐसे पर्दा नशीनों के नाम लेगी, ऐसे ऐसे गुज़वा हिंद के मुजाहिदीन के नाम लेगी, ऐसे ऐसे जो है ना वो चेहरे सामने आएंगे कि आप अल अमान अल हफीज़, कि मुझे किस तरह बेचा गया, किस तरह अमरीकी कुत्तों के हवाले किया गया। लिहाजा ये लोग चाहते हैं कि आफिया सिद्दीकी उधर मर खप जाए। हमने डॉलर्स लेने थे, हमने डॉलर्स ले लिए। बहरहाल हुकूमत ने जो है वो इनकार कर दिया है कि हम आफिया सिद्दीकी को जो है वो नहीं, हम केस में वो नहीं बनेंगे, शरीक नहीं बनेंगे, फ्रीक नहीं बनेंगे। अलीमीन गंडापुर ने जो है ना वो 10 करोड़ के बिस्किट खाए हैं, और मरियम नवाज़ ने 11 करोड़ और तकरीबन 90 लाख के बिस्किट खाए हैं, और कामिल वो मुराद अली शाह ने तकरीबन 10 करोड़ के बिस्किट खाए हैं। अगर सिंध और पंजाब का बजट देखा जाए, जितने उनके पास पैसे होते हैं, तो अलीमीन गंडापुर पहले नंबर पे हैं। अलीमीन गंडापुर, क्योंकि एक तरफ जो है ना पाकिस्तान में, एक तरफ वो भूख की इंतहा है, पेट पे पत्थर बांधना पड़ता है, और दूसरी तरफ बदहज़मी की इंतहा है। मैं आपको बता चुका हूँ, यानी 10 करोड़ कितने ख़ानदान पाल सकते हैं कितने दिनों के लिए? चाय बिस्किट, चाय बिस्किट। मैं भी चाय के साथ रोज़ाना 1-2 बिस्किट खाता हूँ। मेरे तो 20 रुपए लगते हैं। 20 रुपए महीने के निकालें कितने लगेंगे? वो ये कौन से बिस्किट हैं यार, ये कौन से बिस्किट है? वो जो फिल्मों में दिखाते हैं सोने वाले, वो बिस्कुट हैं। अगर ये वो खाते हैं तो निकालते किस तरह हैं? बहरहाल ये खा गए हैं। एक तरफ, यानी मैं आपके सामने 2-3 जो है ना वो लाइनें आपके सामने रखता हूँ, आपने खुद इंसाफ करना है। एक गरीब बेरोजगार खुदकुशी करके रियासत के मुंह पर अपना खून थूक देता है, यानी जिस कत्ल का जो है ना पता ना हो तो उसकी कातिल रियासत होती है। जो भी गरीब खुदकुशी करता है वो अपना मुंह में खून भर के इस्लामाबाद के चेहरे पर थूक देता है। जिसकी जो है ना वो, जिसकी वारदात पुरानी है, पाकिस्तान में जिसकी वारदात पुरानी है वो खानदानी है, नून लीग खानदानी है, पीपल्स पार्टी खानदानी है, और जिसकी वारदात नहीं है मेरी तरह तो वो नौ दौलतिया है। हमें सबसे ज़्यादा ख़राब जो है नौ दौलतियों ने किया। छोटे छोटे घरों से आए, कमी कमोड़े, छोटे लोग बड़े ओहदों पे आ गए। फिर वो एक कहावत है कि जेड़ा राज है ना, राज यानी क्या कहते हैं, राज यानी पेट का भरना। राज एक हिंदू पचाया है, यानी हिंदू उसको हजम कर गया। दूसरा मंच पचाया है, मंच भैंस ने पचा लिया राज, वरना ये राज नहीं पचा सकते। जो नया है ना
تو وہ نو دولتیہ ہے، ٹھیک ہے جی، جس کی واردات نہیں ہے۔ اس کے بعد ایک اور لائن آپ کی خدمت میں حاضر ہے، پاکستان اس باڑے کی مانند ہے جس باڑے میں ہر تھان پہ مقدس گائے بندھی ہوئی ہے، وہ مقدس گائے کھاتی بھی ہے، وہ مقدس گائے پیتی بھی ہے، وہ مقدس گائے جگالی بھی کرتی ہے، لیکن جب اس کا آپ دودھ نکالنے کے لیے بیٹھتے ہیں، جب آپ اس سے پوچھتے ہیں کہ صبح کا اتنا چارہ کھایا، صبح کا اتنا پانی پیا، صبح کا اتنا چوکر کھایا، جب آپ دودھ نکالنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو وہ آپ کو دولتی مار دیتی ہے۔ یہ ہے ہمارا المیہ کہ ایک طرف بھوک کی طرف سے جو ہے نا وہ اموات ہیں، دوسری طرف بدہضمی کی وجہ سے اموات ہیں، اور کئی کے جو ہے نا کتے وہ کھنڈ اور کھیر کھانے پائیں، کتے، اور بعض لوگوں کے جو بچے ہیں وہ دودھ سے اور آکسیجن کی کمی کی وجہ سے جو ہے وہ مر رہے ہیں۔ بعض لوگوں کے سوئمنگ پول میں منرل واٹر ہے، استنجے کے لیے منرل واٹر ہے، لیکن بعض لوگوں کو پینے کا صاف پانی جو ہے وہ مہیا نہیں ہے۔ نہ پہلی حکومت چلنے دی، نہ یہ حکومت چلنے دیں گے۔ یہ نئی دھمکی آئی ہے مولانا فضل الرحمان کی، اور مولانا فضل الرحمان کے پیچھے کون ہے یہ آپ جانتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کس کے احکامات پہ چلتے ہیں، کون ان کی ڈبری ٹیٹ کرتا ہے، یہ آپ کو پتہ ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ مولانا فضل الرحمان کافی عرصے سے گھر سے کھا رہے ہیں۔ اب سکیم کیا چل رہی ہے؟ سکیم یہ چل رہی ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب وہ ہیڈ آف سٹیٹ بنیں گے، زرداری صاحب کو فارغ کریں گے، پیپلز پارٹی کو حکومت میں لائیں گے، یا تو پیپلز پارٹی حکومت میں آ جائے گی یا پیپلز پارٹی اپوزیشن لیڈر جو ہے نا پیپلز پارٹی کا بن جائے گا، تاکہ وہ جتنی تعیناتیاں کرنی ہیں، چیف الیکشن کمشنر ہو گیا، چیئرمین نیب ہو گیا، وہ بلاول اور شہباز شریف جو ہے وہ مل کے کریں گے۔ تو یہ ڈبری کسی گئی ہے مولانا کی، اور مولانا کو کہا جا رہا ہے کہ کے پی کے میں حکومت بدلنے والی ہے اور بدل جائے گی، اس میں 11 وزارتیں اور جو سپیکر ہوگا وہ آپ کا ہوگا۔ مولانا منہ سے کہہ رہے ہیں کہ نہ ہم نے پہلی حکومت، یہ دیندار ہے، یہ عالم ہے، اس کو لوگوں کی فکر ہے، پہلی حکومت بھی نہیں چلنے دی اور یہ حکومت بھی نہیں چلنے دیں گے۔ آگے فرماتے ہیں کہ 10 منٹ میں پورے اسلام آباد پر قبضہ کر سکتے ہیں، اگر پیچھے بھائی لوگ نہ ہوں، اگر پیچھے بھائی لوگوں کی سپورٹ نہ ہو تو یہ 10 منٹ میں یہ لگڑ، یہ یعنی اس کی اوقات کیا ہے اس کی؟ یہ ابھی پشین سے جو جیت کا ہے وہاں بھی ہارا تھا، ڈیرہ غازی خان، ڈیرہ اسماعیل خان سے تو بھاگ گیا نا، وہاں سے تو بھاگ گیا، پشین سے بھی ہارا تھا، وہاں بھی 147 لیا ہے، کہتا ہے 10 منٹ میں اسلام آباد پہ قبضہ کر لیں گے۔ ان لوگوں کے شکنجے میں ملک ہے، ان لوگوں کے شکنجے میں قوم ہے۔ کسی اور ملک میں مولانا فضل الرحمان دیکھو، کسی اور ملک میں طاہر اشرفی دیکھا ہو جو ترقی کر گئے ہیں، کسی اور ملک میں جو ہے نا وہ اویس نورانی دیکھا ہو، یہ 1.5 ٹن کے، مفتی منیب دیکھا ہو ترقی یافتہ ممالک میں، لیکن یہاں پہ یہ ہیں۔ ٹھیک ہے جی، آج میں نے آپ کو بتانا ہے حافظ سید عاصم منیر، یہ نیشنل ٹی وی پہ اعلان ہوا ہے، نیشنل ٹی وی پہ، کہ اسرائیل جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، صفحہ ہستی سے مٹ جائے گا، اور جو بھارت کا ہندوتا یا ہندواتا رویہ جو نظریہ ہے وہ گنگا اور جمنا میں بہہ جائے گا۔ کیوں بہہ جائے گا؟ کہنے والا کہتا ہے نیشنل ٹی وی پہ، اس سے کہلوایا گیا ہے کہ ہمارے سپہ سالار ہیں حافظ سید عاصم منیر، انہوں نے ترجمہ کیا ہے حافظ کا کہ وہ محافظ ہیں، سید آل رسول ہیں، اس کے بعد عاصم عصمت، عزت، اور منیر چمکدار، کہ ایک عزت والا، ایک چمکدار، ایک آل رسول سے آپ کا محافظ ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ نیشنل ٹی وی کہہ رہا ہے، ابھی بات ختم نہیں ہوئی، بات ابھی جاری ہے، اور بات ہے کہ سید عاصم منیر میں آپ کو ملے گی، یہ میں نہیں کہہ رہا، آپ نے مجھے کچھ نہیں کہنا، نیشنل ٹی وی پہ سن لیں، سورہ برکت کا آپ جو ہے نا وہ ویلاگ بھی سن لیں، اس نے ویلاگ میں پورا سنایا ہے سید عاصم منیر میں کیا کیا چیزیں ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ سید عاصم منیر میں ابو بکر کی صداقت ہے، عمر کی عدالت ہے، عثمان کی سخاوت ہے، علی کی دلیری ہے، رضوان اللہ تعالی اجمعین، یہ عاصم منیر صاحب میں ان لوگوں کی۔ آگے سنیں، سید عاصم منیر میں حسن کی سیاست ہے، حسین کی شہادت ہے، علی اکبر کی جوانی ہے، علی اصغر کی معصومیت ہے، اور زینب کی رضا ہے، زینب کی رضا۔ اگر آپ کو یہ سمجھ آئی ہو، جو لوگ پوری ویڈیو سنتے ہیں،
اگر آپ کو اس کی سمجھ آئی ہو، آپ اس کا جو ہے نا وہ ایک دوسرے کے ساتھ ملا سکیں، ڈاٹ کنیکٹنگ کر سکیں کہ یہ بولنے والا بھڑوا، اس بولنے والے نے کتنا بڑا لفافہ لیا اور بول اس طرح رہا تھا کہ اس کو سکرپٹ لکھ کے دیا گیا ہے۔ اور حسن ایوب کہتے ہیں کہ اس وقت جو جنرل صاحب ہیں وہ 93% مقبول ہیں۔ میرا صرف سوال یہ ہے کہ ایک سرکاری ملازم کا مقبولیت سے کیا تعلق ہے؟ مقبولیت سے سہیل وڑائچ دریائی گھوڑا کہتے ہیں کہ اب جو ہے نا وہ فیلڈ مارشل کو معاشی استحکام لانا پڑے گا۔ ایک سرکاری ملازم کو معاشی استحکام سے کیا تعلق ہے؟ یہ صحافی ہیں۔ یہ عمران کے دور میں کیا کرتے تھے پتہ ہے آپ کو؟ عمران کے دور میں یہ جا کر لوگوں کے منہ میں مائک تنتے تھے پورا مائک۔ اب مزہ آیا ہے؟ اب مزہ آیا ہے؟ یہ صحافی اب نہیں، اب یہ نہیں جاتے، یہ لوگوں سے نہیں پوچھتے۔ آج پیٹرول سنا ہے کہ 11 روپے فی لیٹر مہنگا ہو رہا ہے آج، اور ڈیزل 15 روپے فی لیٹر مہنگا ہو رہا ہے۔ لیکن آپ نے خیال کرنا ہے، میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں کہ آپ نے مزاحمت کرنی ہے، اور مزاحمت میں کیا کرنا ہے کہ بندے ودھاؤ۔ اللہ نہ نوائے نے بندے ودھاؤ، ساری تشریف تے لتر مارون والے بندے ودھاؤ، باہر نہیں نکلنا۔ یہ آپ نے قسم اٹھانی ہے، بالکل احتجاج نہیں کرنا۔ یہ کمی کموڑے، یہ دیہاتوں سے بھاگے ہوئے چودھریوں سے یہ ہمارے اوپر آ کر بیٹھ گئے ہیں۔ آپ نے نہ احتجاج کرنا ہے، نہ باہر نکلنا ہے، اور آپ نے صرف ایک مطالبہ کرنا ہے کہ جی بندے بدھاؤ۔ اور بات یہاں تک پہنچ گئی ہے، ابو بکر کی صداقت، عمر کی عدالت، عثمان ابن عفان کی سخاوت اور مولا علی کی دلیری، اب میں کیا کہوں؟ مجھے تو بولتے ہوئے جو ہے میری روح کانپ رہی ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔